अस्सलाम वालेकुम सामिन इकराम, मैं हूँ नदीम रहमान मलिक। मैं खुद से जंग में मारा गया हूँ मेरे हरीफ, मुझे जहाद की दावत ना दें चले जाएं। मेरा इलाज मोहब्बत में कैद है, सो मुझे किसी फसाद की दावत ना दें चले जाएं। जी, ये खूबसूरत कलाम जिन साहब ने लिखा उनका नाम है इफ्तिखार फलक, और इफ्तिखार फलक साहब की ये दूसरी शेरी मजमुआ है इश्क रकास। तो इश्क रकास इफ्तिखार फलक साहब का दूसरा शेरी मजमुआ है। इससे कबल इनका जो पहला शेरी मजमुआ था उसका नाम था अज़ियत। गोया के नाम उन्होंने अपने शेरी मजमुए का नाम अज़ियत रखा, लेकिन पूरे किताब में, पूरे शेरी मजमुए में यकीन करें कि कोई अज़ियत नाम की चीज़ नहीं है। उनका कलाम ही इतना दिलकश और ख़ूबसूरत है। अब उन्होंने इश्क रकास के नाम से जो ये किताब लिखी है, हम आपको ये भी बताते चलें कि इफ्तिखार फलक साहब का ताल्लुक़ पहाड़पुर ज़िला लैया से है, और एक दहाई कबल से आप मुसलसल खूबसूरत शायरी करते चले आ रहे हैं, और मुख्तलिफ़ अखबार व जराइद में आप शाया होते हैं, और बेहतरीन मुशायरों में आपको मदऊ किया जाता है। और जहां आप दीगर मीडिया पर पज़ीराई हासिल करते हैं, वहां मुशायरों में भी आप बेहतरीन दाद समेटते हैं और ख़ूब तहसीन पाते हैं। इफ्तिखार फलक साहब पेशे के लिहाज से उस्ताद हैं, और NNS स्कूल कोट अदू में बच्चों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करते हैं। तो इस शेरी मजमुए में जो पहला फ्लैप वो अमाद अजहर इस्लामाबाद ने लिखा, उसके बाद जो दूसरा फ्लैप है वो नसीम अब्बासी एबटाबाद ने लिखा, और नदीम नाजिद खानेवाल ने भी बैक फ्लैप लिखे। और अब देखते हैं कि इस किताब में क्या कुछ है। आप देख रहे हैं कि पहले सफ़े पर ही इनकी इंतहाई खूबसूरत राइटिंग हमारे सामने आती है, माशाल्लाह बहुत खूब। मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम का कौल हमें पढ़ने को मिलता है, कलाम तुम्हारे कैदो बंद में है जब तक तुमने उसे कहा नहीं है, और जब कह दिया तो तुम उसकी कैदो बंद में हो। इसके अलावा इस किताब को अरमग़ान ने मतबूआत लाहौर ने शाया किया। इंतसाब अव्वल में इन्होंने प्यारे दोस्त डॉक्टर नूर मलिक के नाम किया, और इंतसाब दोम भी इन्होंने अपनी बिटिया रानी सैयदा इब्तहाज ज़ोहरा के नाम किया। माशाल्लाह, ये खूबसूरत रिवायत है। अपने बच्चों को और अपने चाहने वालों को आप एक खूबसूरत अंदाज से खराज तहसीन पेश कर सकते हैं। तो हम देखते हैं कि इसकी हुस्न तरतीब में इश्क रकास एक इनफरादियत नामा रहमान हफीज़ साहब ने लिखा। इफ्तिखार फलक काज़मी की शेरी फ़िज़ा के मुतनव्वो रंग डॉक्टर इफ्तिखार बेग ने लिखा। बायसे इफ्तिखार सैयद अवैस बुखारी ने लिखा। तो सैयद अवैस बुखारी हमारे भी बहुत प्यारे मोहतरम दोस्त हैं, पंजाब कॉलेजेस कोट अदू के प्रिंसिपल रहे हैं, आजकल लाहौर में होते हैं। सैयद अवैस बुखारी साहब खुद एक आला और उम्दा अदबी ज़ौक़ रखते हैं। ख़ास तौर पर गालिब के हवाले से आपका बहुत वसी मुतालिया है, इसी तरह इकबाल के हवाले से आपने बहुत कुछ पढ़ा। तो ये सैयद अवैस बुखारी साहब हमारी बदकिस्मती के वो इस इलाके में बहुत कम अरसा के लिए आए, लेकिन अपनी खुशगवार यादें यहाँ से छोड़ के गए हैं। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक उन्हें जहाँ वो रहें खुश रहें। तो इसके बाद कासिम राज साहब ने इस पर इफ्तिखार फलक एक तवाना आवाज़ के नाम से मजमून लिखा। कासिम राज साहब भी हमारे कोट अदू के बहुत ही सीनियर शायर हैं, और मुल्क भर के इल्मी अदबी इदारों में और शख्सियात में आपका एक मुमताज़ मकाम है, और तमाम नए लिखने वालों की भरपूर हौसला अफजाई करते हैं। तो इसके बाद सपास नामा इफ्तिखार फलक साहब ने ख़ुद ही लिखा। तो हम देखते हैं कि इफ्तिखार फलक साहब ने अपने सपास नामा में क्या कुछ लिखा, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। वो लिखते हैं कि अज़ियत से इश्क रकास तक का सफ़र निहायत कड़ा भी था और कड़वा भी, लेकिन बवक्त तमाम ये 10 साल का अरसा बीत गया, जिस पर सबसे पहले मैं एहसानमंद हूँ परवरदिगार आलम का, जिसने मेरे हिस्से में कलमकार होना लिखा। बाद अज़ां
ممنون احسان ہوں اپنے امی ابو کی بے کراں محبتوں اور اس تربیت کا جس نے مجھے ظالم کے بجائے مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونے کی ہمت دی۔ ممنون ہوں بہن بھائیوں کے انمول اور اپنائیت سے بھرپور ساتھ کا جنہوں نے میرے شاعر ہونے پر ہمیشہ مجھے فخر کی نگاہ سے دیکھا۔ میں شکر گزار ہوں اپنی شریک حیات کا جس نے مجھ ایسے آزاد فکر، تنہائی پسند اور کم گو شخص کو اپنا ہم مزاج نہ ہونے کے باوجود اب تک برداشت کیا ہوا ہے اور میری تنہائی کو اپنی سوتن سمجھنے کے بجائے میرا ہمراز اور تخلیقی جواز سمجھ کر ہلکی پھلکی شکایتوں کے علاوہ کبھی مداخلت نہیں کی۔ زوجہ محترمہ اور پیاری بٹیا ابتہاج زہرہ سے شرمندہ ہوں کہ ان کے حصے کا وقت میں نے اپنی اس شعری تخلیق کو دے دیا۔ یہاں میں افتخار فلک صاحب کی اہلیہ محترمہ کو یہ کہوں گا کہ آپ افتخار بھائی کو بالکل ڈسٹرب نہ کریں۔ ان میں اللہ پاک نے ایک تخلیقی اپروچ اور پوٹینشل بہت زیادہ ان میں موجود ہے، تو انہیں جو ان کی صلاحیتیں ہیں اس پر بھرپور کام کرنے دیں، یوں آپ کا اردو ادب پر ایک بہت بڑا احسان ہوگا۔ وہ لکھتے ہیں کہ زوجہ محترمہ اور پیاری بٹیا ابتہاج زہرہ سے شرمندہ ہوں کہ ان کے حصے کا وقت میں نے اپنے اس شعری تخلیق کو دے دیا۔ میں متشکر ہوں اپنے چچا زاد بھائی احسن رضا شاہ اور تاثیر حسین کا جو بھائی کم دوست زیادہ ہیں۔ ان کا خوب صورت ادبی ذوق میرے واسطے کسی ٹھنڈی چھاؤں دینے والے درخت سے کم نہیں۔ مزید یہ لکھتے ہیں کہ میں سپاس گزار ہوں لئے کی بہت شاندار ادبی و علمی شخصیت ڈاکٹر افتخار بیگ صاحب، معروف اور عمدہ شاعر محسن اسرار صاحب، بے پناہ شاعر نسیم عباسی صاحب، با کمال شاعر رحمان حفیظ صاحب، بڑے بھائی منفرد شاعر ندیم ناجد صاحب، ماہر تعلیم پروفیسر سید اویس بخاری صاحب اور پسندیدہ شاعر پیارے بھائی عماد اظہر صاحب کا، جن کی آرا نے مجھے اعتبار کی سند سے نواز کر اپنا ادبی سفر مزید اعتماد سے جاری رکھنے کی ہمت دی ہے۔ آخر میں اپنے دیرینہ دلی دوست نعیم رضا بھٹی کی بے مثل محبتوں پر ممنون ہوں کہ جس کے مفید مشوروں کے بغیر اس کتاب کی اشاعت ممکن نہ تھی۔ NNS سکول اور اس کے ایک ایک فرد کا شکریہ جس نے میرے دوسرے خواب کی تعبیر میں میرا ساتھ دیا۔ میری کتاب کو دل سے پڑھیے، امید ہے آپ کو کچھ نہ کچھ ایسا ضرور پڑھنے کو ملے گا جو آپ کے دل کی آواز، سوچ کا محور و مرکز اور زندگی کے کسی نہ کسی حسین اور رنگین جذبے کی ضرور تصویر کشی کرتا ہوگا۔ اب ان کی غزل آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ وہ لکھتے ہیں کہ چھوڑ دے پیچھا میرا تکنیک سے، کیا ملے گا یوں میری تضحیک سے، حادثے کے زخم سارے بھر گئے، شکر ہے چلنے لگا ہوں ٹھیک سے، سچ کھلا تو بے سکونی کم ہوئی، جان چھوٹی یار اس تشکیک سے، عشق ہو جائے گا مجھ سے آپ کو، آپ گزریں گے اگر نزدیک سے، اے وطن کے حکمرانوں کب تلک تم چلاؤ گے وطن کو بھیک سے۔ افتخار فلک یہاں خود کہتے ہیں کہ شعر کہنے میں احتیاط میاں، لوگ انور صدید ہوتے ہیں۔ واہ واہ، ایک دفعہ دوبارہ، شعر کہنے میں احتیاط میاں، لوگ انور صدید ہوتے ہیں۔ کمال کا شعر ہے، بہت بڑا شعر ہے اور بے ساختہ پانا اس شعر میں۔ تو سامعین کرام، عشق رقاص بالکل تازہ ترین کتاب ہے جو اردو شاعری میں وارد ہوئی ہے، تو آپ اسے پڑھیں گے انشاءاللہ آپ اسے بہت محظوظ ہوں گے، اور ہماری دعا ہے کہ میں بحیثیت چیئرمین یادگار لٹریری کلب مظفر گڑھ اپنے پیارے محترم افتخار فلک کاظمی صاحب کو ایک خوبصورت شعری مجموعہ عشق رقاص لکھنے پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمارے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔